बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ मैं सरवत वलीम। आज हारून रशीद साहब कुछ ज़ाती मसरूफियत की वजह से हमारे साथ शो में शामिल नहीं हो सकेंगे, मगर हमारे साथ बहुत बड़े नाम आज भी मौजूद हैं। सीनियर तज्ज़ियाकार आरिफ निज़ामी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपकी आमद का बेहद शुक्रिया। इस्लामाबाद से डॉक्टर मोहित पीरज़ादा साहब हमें कुछ ही देर में ज्वाइन करेंगे, उनका बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम में जब हम बात करेंगे तो सबसे पहले यौम मज़दूर के हवाले से, 1 मई के हवाले से बात करेंगे कि जिस मज़दूर की खुशहाली के लिए अज़्म और मदद दोनों का ही अदा किया जाता है, इजहार भी किया जाता है। लॉकडाउन के बायस जो मौशी सरगर्मियां मुतासिर हुई हैं, वहां पर यही मजदूर तबका है जो इस वक्त शदीद मुश्किलात का शिकार है। इस पर बात करेंगे, मगर इसके साथ साथ आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके कई नकात हैं जिसके ऊपर तफसीलन बात होगी। तजिया हासिल करेंगे आरिफ निज़ामी साहब से और डॉक्टर मोहित पीरज़ादा साहब से, जिसमें उन्होंने या तो नसीहत की है या फिर मशवरा दिया इमरान खान साहब को कि अगर आपको काम नहीं करना तो बराए मेहरबानी इस्तीफा दिया जाए, आप घर चले जाएं और किसी और को अपनी जगह पर आने दें और काम करने भी दें। डर है, उन्होंने कहा कि कहीं कराची के हालात के हवाले से कि ये इटली और न्यूयॉर्क जैसे ना हो जाए। बहुत सारे इक़दाम उठाए जा रहे हैं, तो फिर इस किस्म के खदशात क्यों हैं? वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब बहुत सारा काम कर रहे हैं, तो फिर इस किस्म के मशवरे क्यों दिए जा रहे हैं? इसके मुतालिक बात करूंगी। प्रोग्राम की जब दूसरे हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो डेफिनेटली इस सारी सूरत हाल में सबसे बड़ा और अहम जो जिक्र है वो लॉकडाउन से मुतालिक होगा, कोरोना से मुतालिक होगा। कहा जा रहा है कि जी मौजूदा हालात के मद्देनजर लॉकडाउन को है नरम किया जा सकता है, मुकम्मल लॉकडाउन नहीं किया जा सकता। इसके बावजूद कि आप हम सब लोग जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कोरोना को लेकर केसेस में मजीद इजाफा होता चला जा रहा है। शिबली फराज साहब भी कहते हैं कि जी पाकिस्तान मुकम्मल लॉकडाउन का मुहतमिल नहीं हो सकता। बिल्कुल हम एग्री करते हैं, मगर इसके ऊपर भी कई अहम सवालात हैं जिनका मैं जवाब हासिल करने की कोशिश करूंगी। और एक बड़ी अजीब व गरीब सी सूरत हाल देखने में आई, दुनिया में शायद कहीं नहीं ऐसा होता। पाकिस्तान की भी अगर तारीख उठाकर देख लें तो शायद ऐसा कभी नहीं हुआ कि अस्पताल से मरीज निकले और किसी मामले को लेकर एहतजाज कर रहे हैं। हमने कोरोना के मरीजों को देखा कि वो सहूलियात की कमी की वजह से आज बाहर निकले, उन्होंने एहतजाज किया और इस एहतजाज के ऊपर वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब ने तहकीकात का हुक्म भी दे दिया। इससे मुतालिक बात होगी और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में मुख्तलिफ चेमगोइयां हो रही हैं। अगर इंटरनेशनल महाज के ऊपर हम बात करें, भारत को और अमरीका को लेकर, कल के प्रोग्राम में भी मुकाबले में हमने तफसील इस पर गुफ्तगू की थी, मगर आज एक अहम मामला है जिसके ऊपर जानने की कोशिश करेंगे कि कहा जा रहा है कि व्हाइट हाउस की जानिब से जो एक समाजी वेबसाइट पर इंडियन वज़ीर आज़म को अनफॉलो किया गया, उसकी वजह क्या है? जो चेमगोइयां गर्दिश कर रही हैं उससे मुतालिक आरिफ साहब का तज़िया और डॉक्टर साहब का तज़िया लूंगी। आरिफ साहब, मैं सबसे पहले आपसे आगाज़ करूंगी। सर, मजदूर से मुतालिक मैं चाह रही हूँ सबसे पहले हम गुफ्तगू का आगाज़ करें। मजदूरों के हवाले से बहुत सारे अरबों के अंदर रिलीफ पैकेजेस का ऐलान भी किया गया और हम देख भी रहे हैं कि बहुत बड़ी तादाद में लोगों के अंदर उनको डिस्ट्रीब्यूट भी किया गया, मगर उसके बावजूद आज का जो दिन है वो तो ख़ास मजदूर के लिए है, मगर आज का मजदूर तो अभी भी अपनी भूख और बेरोजगारी की वजह से शदीद परेशान है। जी, ये मे डे तो है ही यानी मजदूरों का दिन, लेकिन ये भी कोरोना की नज़र हो गया, बल्कि कोरोना से ज़्यादा कोरोना की इर्द गिर्द जो सियासत हो रही है अब, यानी कि एक तरफ तो मुल्क शदीद किस्म की एक ऐसी बुरानी कैफियत से दो चार है जो कोरोना वायरस के बिना पर है तो है, लेकिन ये इससे ज़्यादा संजीदा या ग्रेव क्राइसिस जो है वो मेरा ख़्याल है कि ईस्ट पाकिस्तान के साने के बाद ये सबसे बड़ा पाकिस्तान की तारीख में क्राइसिस है। लेकिन बदकिस्मती से इसके इर्द गिर्द भी सियासत हो रही है। अगर वज़ीर आला सिंध अपने मारूजी हालात की बिना पर कहते हैं कि लॉकडाउन मुकम्मल होना चाहिए, तो यहाँ से आवाज़ उठती है फेडरल गवर्नमेंट से कि जी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अच्छा, वो भी गरीब मज़दूरों की बात करते हैं, ये भी गरीब मज़दूरों की बात करते हैं। मामलात ऐसे हैं कि मेरा ख़्याल है कि जो एक तो कोरोना वायरस से वैसे ही मज़दूर डेली अजीर जो हैं वो बेरोज़गार हो गए हैं, और ये जो इकोनॉमिक डाउन टाउन है इससे और लोग जो हैं वो चले गए हैं सिताए गुरबत से, और लोग नीचे चले गए। और इस वक्त तो ज़रूरत है कि एक यूनिफाइड फ्रंट, यूनिफॉर्म हुकूमत और अपोजिशन के माबैन बना के इन मामलात को हल तलाश किया जाए, लेकिन हनूस तो ऐसा नज़र नहीं आ रहा।
ٹھیک ہے، بالکل آپ نے بالکل وجہ بات کی عارف صاحب. ہمیں ڈاکٹر صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کی آمد کا بیعت شکریہ. ڈاکٹر صاحب یوم مزدور کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے ابھی، جس طرح سے عارف نظامی صاحب کی آپ نے گفتگو سنی ہوگی. بہت سارے ایسے مزدور بھی ہیں جن کے اوپر حکومت بھی اس بات کا اعتراف کر چکی ہے جو کہ غیر رجسٹرڈ ہیں، جن کے متعلق بات نہیں کی جا سکتی ہے، جن کے متعلق پتہ نہیں ہے کہ ان کو کس طرح سے فنڈ دیا جا سکتا ہے. کچھ اس قسم کی افسوسناک خبریں بھی آ رہی ہیں کہ بہت ساری کچھ ایسی فیکٹریز ہیں جنہوں نے ہزاروں کی تعداد میں اپنے مزدوروں کو باہر نکال دیا ہے، اور ان کا صرف ایک ہی پوائنٹ ہے کہ اس وقت جو معاشی صورتحال چل رہی ہے اس کے اندر تنخواہوں کی ادائیگی نہیں ہو سکتی، اور جگہ جگہ مزدوروں کا احتجاج بھی نظر آ رہا ہے. حکومت اور اپوزیشن مل کر اس پر کیا لاہ عمل اپنا سکتی ہیں ایسے میں جبکہ سب سے زیادہ مزدور طبقہ ہی پس رہا ہے؟ سربت تھینک یو سو مچ، آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں لیا. دیکھیے سب سے پہلے تو جو یوم مزدور ہے، جو لیبر ڈے کا جو پورا جو سمبولک کانسیپٹ ہے، جب 1905 میں امریکہ میں مزدوروں کے اوپر گولی چلی اور بہت بڑی تعداد میں ان کی شہادت ہوئی، اس کے بعد سے اس دن کو منایا گیا. لیکن جو لیبر ڈے کا کاز ہے اس کو بنیادی طور پہ 1990 کے بعد سے اس وقت بہت بڑا سیٹ بیک ملا، جب سوویت یونین کا اور جو پوری سوشلسٹ فلسفی تھی وہ کولیپس کر گئی، اور دنیا کے سامنے ایک حقیقت آئی کہ کیپٹلزم جو ہے وہی ایک آرگینک یا میتھوڈیکل یا میتھمیٹیکل جو فارمولا ہے اکانومی کو چلانے کا، وہ در حقیقت کیپٹلزم ہی ہے. جب یہ ماڈل کولیپس کر گیا، اس کے بعد جو پاکستان کی طرح کے جو ممالک ہیں انہیں اب بنیادی طور پہ سمجھنا یہ ہے کہ جو ایک ریسٹرینڈ کیپٹلزم ہے وہ ویسٹرن یورپ کے اندر پائی جاتی ہے، جہاں جرمنی ہے، جہاں فرانس ہے، جہاں برطانیہ ہے، سویڈن ہے، ڈنمارک ہے. جب تک ہم ان پرنسپلز کو نہیں سمجھیں گے کہ کیپٹلزم کے ساتھ ساتھ لیبر رائٹس یا ہیومن رائٹس جو ہیں وہ کیسے پنپ سکتے ہیں، اور ہم صرف ہوا میں باتیں کرتے رہیں گے، سلوگنز دہراتے رہیں گے، جو ہمارے اردو کے اخبارات میں اور ہمارا جو اردو کا سارا لٹریچر ہے ٹیلی ویژن میں وہ یہی ہے کہ ہم ابھی تک یہ سمجھ نہیں پائے کہ اگر کیپٹلزم ہی موڈ آف پروڈکشن ہے، اگر کیپٹلزم کو سروائیو کرنا ہے اور کیپٹلسٹ نے ٹیکسز دینے ہیں، اسی نے مزدوروں کا خیال رکھنا ہے، تو پھر کیپٹلسٹ کو اور حکومت کو، جو بھی حکومت کسی جگہ پہ ہوگی، ان کو مل کے ایک حل نکالنا ہے. اب جیسے ہمارے سامنے ایک کرائسس آ گیا ہے، ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پروٹیسٹ ہو رہا ہے، جو سیاسی جماعتیں دہرا بھی رہی ہیں، میڈیا میں بھی لوگ دہرا رہے ہیں کہ جی مزدوروں کو اگر تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں، پوری تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں، انہوں نے کو سیٹ اسائڈ کر دیا ہے. یہ وہ ایشوز ہیں جن کا پہلے سے خیال تھا ویسٹرن یورپین کنٹریز کو، برطانیہ کو اور امریکہ کو. جب انہوں نے پیکیج نکالا، انہوں نے ایک ریلیف کا ڈھانچہ لایا، تو انہوں نے یہ بھی سوچا کہ اگر فیکٹری کام نہیں کرے گی، پروڈکٹ نہیں بنے گا، پروڈکٹ بکے گا نہیں، پروڈکٹ جو ہے وہ ایکسپورٹ نہیں ہوگا یا کنٹریز کے اندر بھی نہیں بکے گا، تو پھر مزدور کو فیکٹری والا، کارخانے دار یا بزنس مین جو ہے وہ اسے اس کی تنخواہ پوری بھلا کیسے دے سکے گا، پوری آدھی کیسے دے سکے گا. اب ہم اگر صرف یہ کہیں کہ مزدوروں کو انہوں نے سیٹ اسائڈ کیوں کر دیا ہے، اور یہ نہ سوچیں جیسے کہ جو بھی آپ کی باقی ڈسکشن ہونے والی ہے، ٹھیک ہے نا، ہم لاجیکل ڈسکشن نہیں کرتے، ہم بھی میڈیا میں بڑے کلپریٹ ہیں، ہم بڑے ذمہ دار ہیں. جب سندھ کے چیف منسٹر نعرے مارتے ہیں کہ میں تو پورا لاک ڈاؤن کروں گا، لیکن سندھ کے چیف منسٹر کے پاس کوئی پالیسی کا حل نہیں ہے کہ مزدور کو تنخواہ کیسے دینی ہے، اس کے گھر کا چولہا کیسے جلے گا، وہ اکانومی کیسے چلے گی، ایکسپورٹس کیسے ہوں گی، مارکیٹ جو ہے اس میں کیسے آپ سپلائی جو ہے وہ پہنچا پائیں گے. تو چیف منسٹر سندھ جو ہیں وہ در حقیقت اگر آپ ان سے نرمی سے دیکھیں، ان کو ذرا پیار محبت سے دیکھیں، تو ہمیں مراد علی شاہ بڑے انٹیلیجنٹ آدمی لگتے ہیں، اچھی انگلش بھی بولتے ہیں، باہر سے بھی پڑھا. جب زیادہ آپ ان کو غور کر کے دیکھیں تو آپ کو سمجھ آتا ہے کہ در حقیقت جو انٹیلیجنٹ بات کر رہے ہیں وہ پرائم منسٹر عمران خان کر رہے ہیں، فیڈرل گورنمنٹ کر رہی ہے، جن کے اوپر پورا پریشر ہے کہ ایکسپورٹس بھی چلانی ہے، اکانومی بھی چلانی ہے، فائنانس کو بھی لے کر چلنا ہے، لوگوں کو انکم بھی ہونی چاہیے. تب آپ کو سمجھ آتے ہیں کہ آپ کو مشکل انٹیلیجنٹ قسم کی اسٹریٹجی چاہیے. چیف منسٹر سندھ ایک پریس کانفرنس کر کے ایک عجیب ڈسرپشن قسم کا ماڈل ہمارے سامنے پریزنٹ کر دیتے ہیں اور سیدھی بات نہیں کرتے. آگے میڈیا میں بھی کوئی ایسا نہیں ہے ان کے سامنے بیٹھا ہوا جو ان سے ایک انٹیلیجنٹ طور پہ پوچھ سکے کہ سر آپ کوئی ماڈل تو دے دینا کہ آپ دونوں چیزیں کیسے چلائیں. یعنی ایک سائڈ پہ آپ یہ نعرہ مار دیں کہ مزدوروں کا بڑا برا حال ہے، دوسری سائڈ پہ آپ کہیں کہ میں اسے کہتے ہیں مکمل لاک ڈاؤن کروں گا. ہمیں کسی لاجیکل سائڈ میں آنا ہے. یہ انفارچونیٹ ہے کہ مطلب سیاست آدھی آدھی ہو رہی ہے، ادھر سے نعرہ مار دیا، ادھر سے نعرہ مار دیا. ہونا تو یہ چاہیے کہ چیف منسٹر سندھ جو ہیں وہ اپنے آئیڈیاز کے ساتھ نظر آئیں وفاقی حکومت کے ساتھ بات کرتے ہوئے. یا جو ان کی ہمیں یہ بھی پتہ چلا ہے کہ جب ویڈیو کانفرنسز ہوتی ہیں سندھ کے درمیان اور وفاق کے درمیان، وہاں یہ والے ڈرامے نہیں ہو رہے. جو میڈیا کے سامنے آدھا آدھا ڈرامہ کیا جا رہا ہے وہ الگ ہے، پورا ڈرامہ کر رہے ہیں. تو پھر وہ جو پریس کانفرنس، ہاں، تو جب عمران خان اور مراد علی شاہ کی آپس کی بات چیت ہوتی ہے اس کو پبلک کر دیں. اس وقت کیا کہتے ہیں مراد علی شاہ صاحب؟
ایک طرف تو مکمل طور پہ لاک ڈاؤن کی نظامی صاحب بات کرتے ہیں، مگر جو پریس کانفرنس آج کی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے، تو اس میں جو بوجھ جو ڈاکٹر صاحب سمجھتے ہیں کہ خود مراد علی شاہ صاحب کے کندھوں پر آتا ہے کہ اگر آپ مکمل لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو آپ کے پاس ایک پورا پلان ہونا چاہیے، جو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ آپ تمام لوگوں کو کس طرح سے فیڈ کریں گے، کس کو کس محکمے کو کس طرح سے چلائیں گے، کس مزدور کو کس طرح سے آپ ہینڈل کریں گے۔ مگر وہ تو کہتے ہیں کہ جو صحت کا معاملہ ہو یا پھر اگر ہم صرف اکانومی کی ہی بات کر لیتے ہیں سندھ کی، تو بلاول صاحب کہتے ہیں بالکل، وہ کہتے ہیں کہ آج تک ہمیں وفاق سے 1 روپیہ نہیں ملا۔ تو اس کا جواب بھی تو سندھ حکومت کے اوپر آتا ہے، تو اس کا مطلب ہے مراد صاحب صحیح کہتے ہیں کہ یہ جو بلاول صاحب کی پریس کانفرنس تھی یہ بذات خود سندھ حکومت کے خلاف ایک چارج شیٹ تھی۔ جی دیکھیں، ایک بات تو میں آپ کو بتاؤں، یہ اس میں اتنا ڈاکٹرنیر قسم کا ویو نہیں لینا چاہیے۔ یہ ایک ایسا ٹریڈ آف ہے کہ لاک ڈاؤن مکمل کریں یا کھول دیں، یا جو پاکستان میں ایک نئی کانسیپٹ آئی ہے سمارٹ لاک ڈاؤن، ورچوئل پارلیمنٹ کا سیشن اور یہ اور وہ اور فلانا، یہ نئی نئی ٹرمز نکالی جا رہی ہیں فینسی۔ لیکن دیکھیں یہ جو لاک ڈاؤن والا مسئلہ ہے نا، مثلا نیو یارک کے میئر ہیں اینڈریو کومو صاحب، وہاں ٹرمپ وہی کردار ادا کر رہے ہیں جو عمران خان کر رہے ہیں، کھولو کھولو کھولو، بزنس کا کیا بنے گا۔ وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ لوگ مر رہے ہیں، اور وہاں جو لوگ مر رہے ہیں نیو یارک میں وہ ہزاروں کی تعداد میں روز۔ اللہ کا فضل ہے کہ ہمارے ابھی یہ حال نہیں ہے، لیکن اگر ہم اس بارے میں احتیاط نہیں برتیں گے تو یہ معاملہ بھی خدا نہ خواستہ ہاتھ سے نکل سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ملک لاک ڈاؤن کھولتے ہیں، میں مثال دیتا ہوں آپ کو نیوزی لینڈ کی، انہوں نے مکمل لاک ڈاؤن کیا۔ شاید واقعی ٹھیک کہہ رہے ہیں موعید صاحب بھی، پرائم منسٹر صاحب بھی، کہ شاید ہمارے لیے ایسا کرنا پاکستان کے معروضی حالات کے مطابق نہیں، لیکن انہوں نے مکمل لاک ڈاؤن کر کے وہاں پہ 0 کیس کر دیا اور پھر انہوں نے کھول دیا۔ ویٹنام جیسے ملک نے یہ کیا۔ گویا اس میں ایک بنیادی بات یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کو نرم کرنا اور کھولنے کے ساتھ ساتھ جو گراف ہے، یعنی کرونا کی لوگ جس سے افیکٹ ہوتے ہیں لوگ، وہ پلیٹو ہو، یعنی وہ ایسے ہو اور پھر نیچے ہے۔ اگر گراف آپ کا اوپر جا رہا ہے تو یہ بڑا خطرناک ہوگا کہ آپ ایک ایسا لاک ڈاؤن ختم کر دیں اس میں کوئی پلاننگ نہ ہو۔ یہ تو ٹھیک ہے کہ دیکھیں مزدور بھوکا مرے، یہ تو بہت بری بات ہے، بے روزگار ہو، یہ تو اسٹیٹ کا بنیادی کام ہے کہ ان کو لائف اینڈ اور ان کی غذا جو ہے دے۔ لیکن دوسری طرف اگر مزدور جو ہے وہ کرونا وائرس سے مر جائے گا خدا نہ خواستہ، تو پھر وہ بھوکا ہو یا کیا ہو، تو یہ ایک بہت بڑا ٹریڈ آف ہے جس کا شاید یہ مل ملا کے ہی کوئی ٹائم لائن بن سکتا ہے۔ اگر لاک ڈاؤن کھولنا اتنا آسان ہی ہوتا تو جو لاک ڈاؤن کے خلاف ہیں سب سے زیادہ پرائم منسٹر صاحب، وہ بھی مجبور نہ ہوتے لاک ڈاؤن کو ایکسٹینڈ کرنے پہ۔ تو یہ اتنا آسان معاملہ نہیں ہے کہ ہم ایک بندے کو ٹارگٹ کر دیں اور کہیں وہ بالکل غلط کہہ رہا ہے، یعنی وہ چاہے عمران خان ہو یا مراد علی شاہ۔ اچھا ٹھیک ہے، ویسے عارف نظامی صاحب میں لاک ڈاؤن سے متعلق اگلے سیگمنٹ میں بات کرنا چاہ رہی تھی، اب چونکہ بات چل نکلی ہے تو ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آ جاتی ہوں۔ آپ نے عارف نظامی صاحب کی گفتگو سنی ہے، شبلی فراز صاحب بھی کہتے ہیں کہ اگر لاک ڈاؤن کی ہم بات کرتے ہیں تو ہمارا ملک پاکستان سخت قسم کے لاک ڈاؤن کا متحمل نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے، مان لیا نہیں ہو سکتا۔ ایک طرف تو پاکستان میں اتنے زیادہ کیسز بڑھتے چلے جا رہے ہیں، دوسری طرف آپ لاک ڈاؤن کے کہتے ہیں متحمل نہیں ہو سکتا، تو یہ دونوں چیزیں کس طرح سے چلیں گی؟ دیکھیں عارف صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایک ٹریڈ آف ہے، جو ایک ٹرم عارف صاحب نے بار بار استعمال کی وہ ہے کہ ٹریڈ آف ہے۔ اب جب ہم ٹرم استعمال کرتے ہیں، جب چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب کہتے ہیں یا بلاول بھٹو، تو خیر بالکل ہی یعنی دیکھیں نا، بلاول بھٹو کی زندگی کو تو کوئی خطرہ ہے ہی نہیں ہے، وہ تو اگر 100 سال کے لیے بھی پاکستان، ہندوستان، دنیا کو لاک ڈاؤن کر دیں تو بلاول بھٹو کسی محل میں بیٹھ کے بڑی اچھی اپنی زندگی گزار لیں گے۔ ان کو بس اتنا زیادہ سرمایہ ہے اور اتنی فیسلٹیز ہیں، اتنا پریویلیجڈ ہیں وہ کہ ان کو فرق نہیں پڑتا۔ لیکن ہم باقی سارے جو لوگ ہیں، آپ یہ دیکھیے کہ ہم جو میڈیا کے ٹیلی ویژن اینکر اور پریزنٹرز ہیں، آپ ایک پریزنٹر اینکر ہیں، میں ایک اینکر پریزنٹر ہوں، ہم تو اپنے آفیسز میں آ رہے ہیں نا۔ ابھی میرے اپنے گھر میں بھی اپنے سامنے یہ DSNG کا کیمرہ، مجھے 1 گھنٹہ پہلے بتایا گیا کہ ہارون رشید صاحب بیمار ہیں، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو میں نے 1 گھنٹے میں اپنا سب کچھ چینج کیا اور میں نے اپنے گھر میں DSNG ٹیم کو آنے دیا۔ تو میں ایک ٹریڈ آف کر رہا ہوں کہ DSNG کے کیمرے سے یا اس کے ساتھ جو کیمرہ مین آیا ہے اس سے کس حد تک مجھے خطرہ ہے، میں ہاتھ نہیں ملاتا، بغل گیر نہیں ہو رہا، لیکن مجھے اپنا کام چلانا ہے۔
है, यही है स्मार्ट लॉकडाउन की बेसिक फिलॉसफी। मैंने और आपने सरबत अपना प्रोग्राम तो पिछले 2 महीने में बंद नहीं ना किया, आप बैठ के अपना प्रोग्राम, आप स्टूडियो आ रही हैं अपना प्रोग्राम कर रही। तो अब हुकूमतों के सामने भी चैलेंज ये है, वफाकी हुकूमत के सामने भी, सिंध की हुकूमत के सामने भी, कि हम इस ट्रेड ऑफ को कैसे डिस्कवर करें, इस ट्रेड ऑफ को हम कैसे इंप्लीमेंट करें। देखिए ना, मुराद अली शाह साहब भी ये नहीं कह रहे कि मैं हॉस्पिटल बंद कर दूंगा, मुराद अली शाह साहब भी ये नहीं कह रहे कि मैं केमिस्ट की शॉप बंद कर दूंगा। मुराद अली साहब को भी एहसास है कि बेसिक एसेंशियल जहां पे यूटिलिटी स्टोर है उसको तो खुलना ही है। आपने बेसिकली आखिर खाने पीने की चीजें लेनी है ना, आपने आटा लेना है ना, आपने चावल लेना है ना, आपने घी और आपने तेल और आपने बेसिक चीजें जो हैं कुकिंग की, नमक दाल आटा, वो सब चीजें आपने लेनी है ना। तो इसका वो चीजें कैसे चलेंगी जब तक कराची से पेशावर तक ट्रक नहीं चलेंगे। ट्रक कैसे चलेंगे, ऑटोमेटिक तो नहीं चलेंगे। ट्रक के अंदर ट्रक ड्राइवर होगा, उसका कंडक्टर होगा, उसका लोडर होगा, वो ट्रक ने कहीं से लोड तो होना ही है ना। तो जब लोग ये कहते हैं कि जी मैं टोटल लॉकडाउन कर दूंगा, जैसे बिलावल भुट्टो नारे मार मार के कहते हैं, कोई बिलावल आगे कोई बंदा ही नहीं बैठा हुआ इंटेलिजेंट जो बिलावल भुट्टो से, यही हमारी पॉलिटिक्स का अलमिया है। लेकिन डॉक्टर साहब वो ये भी खदशा अपना बिलावल अपना खदशा जाहिर कर रहे हैं कि उन्हें डर है खुदा ना खास्ता कराची के हालात इटली और न्यूयॉर्क जैसे ना हो जाएं, वो इसी बात से डर रहे हैं और इसीलिए मुकम्मल लॉकडाउन के ऊपर बात कर रहे हैं। वो देखिए वो ठीक है, इस हद तक तो मैं ये कह रहा हूं कि अब यहां पे चैलेंज आ गया ना। देखिए डॉक्टर ये नहीं कह के घर बैठ सकते, जैसे हम तो मीडिया में हमारी जिंदगी का वो खतरा नहीं। लुक एट द डॉक्टर्स एंड द नर्सेज एंड द पैरामेडिक्स। क्या डॉक्टर ये कह सकते हैं, क्या नर्सेज और पैरामेडिक्स ये कह सकती हैं चूंकि हस्पतालों में खतरा है? सबसे ज्यादा खतरा कहां है इंटरेक्शन का? हस्पतालों में जो मरीज आ रहे हैं उनको आपको देखना है, उनकी आपको नब्ज भी लेनी है, आप उनके करीब भी जाते हैं तो बहुत बड़ा खतरा है। अब ये पॉलिसी मेकर का, जिस तरह से डॉक्टर का, जिस तरह से नर्स का एक रिस्क है, इस तरह से पॉलिटिशियन और पॉलिसी मेकर को रियल लाइफ के अंदर ऑपरेट करना है। वो रियल लाइफ जहां कोरोना का वायरस मौजूद है, उसका खतरा भी है, और आप सिर्फ चालाक बातें करके नहीं चले जाते। पाकिस्तान का जो बुनियादी प्रॉब्लम है वो ये है कि पॉलिटिशियन बिलावल भुट्टो हो या कोई भी पॉलिटिशियन हो, वो एक स्मार्ट सी खूबसूरत सी बात करके निकल जाते हैं। उनके सामने जो बेचारे रिपोर्टर बैठे हुए हैं, वो रिपोर्टर उनको पूछ ही नहीं सकते। अगर ज्यादा सख्त सवाल पूछ लिया साफ और शुस्ता उर्दू में, तो भी खतरा है आपको कि देखें उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। अमेरिका में ऑन द अदर हैंड मसला यह है ट्रंप के लिए, एंड्रयू कुमो के लिए, कि वहां किसी रिपोर्टर को जिंदगी का खतरा नहीं है, ना उसको अपने फ्यूचर का खतरा है, और वहां पर वो हर किस्म के उनसे सवाल पूछते हैं। वो एक बड़ा ओपन और शफाफ किस्म का सिस्टम है जहां जाली बात करके आपका गुजारा नहीं हो सकता, वहां आपको खाने को लोग पड़ जाते हैं। यहां यह कि आप कुछ भी कहते हैं। मुझे बताएं, टोटल लॉकडाउन तो हो ही नहीं सकता ना, हॉस्पिटल खुलेंगे ना, ठीक है, पैरामेडिक्स तो खुलेंगे ना, डॉक्टर नर्स और पैरामेडिक को तो वहां पे आना है ना, उनको दवाइयों की सप्लाई तो देनी है ना, अनाज ने कराची और पेशावर के दरमियान मूव तो करना है ना। अगर ट्रक मूव नहीं करेंगे तो सवात के लोग तो और फाटा के लोग तो भूखे प्यासे मर जाएंगे ना, उनको खाना पीना कैसे मिलेगा? तो जब इमरान खान ये कहते हैं कि टोटल लॉकडाउन नहीं मैं कर सकता, मुझे स्मार्ट लॉकडाउन करने हैं, तो अननेसेसरीली आधा मीडिया और पॉलिटिक्स जो है वो कंडेम करती है। प्राइम मिनिस्टर क्या करे? वो कहे मैं मुल्क बंद करके बैठ जाऊंगा, अल्लाह अल्लाह खैर सलाह, कैसे कर सकता है वो? तो जब वो एक सच्ची बेचारा एक रियलिस्टिक फ्रेमवर्क देता है तो लोग उसको कंडेम करने बैठ जाते हैं। ठीक है, क्या करे वो? निजामी साहब, आप निजामी साहब को बात करना चाह रहे हैं, उसके बाद फिर मुझे ब्रेक की तरफ बढ़ना होगा। जी प्लीज। जी नहीं, मैं तो सुन रहा था मोहित साहब की फलसफियाना बातें और बड़ा मुतासर हुआ हूं मैं कि वो जो कुछ कह रहे हैं, खास तौर पे मीडिया के बारे में जो उन्होंने बात की है, ये दुरुस्त है। लेकिन मीडिया देखे ना, मीडिया तो जिस तरह कहते रहे हैं, या अब तो नहीं शायद ऐसी बात होगी कि पाकिस्तान इज द मोस्ट डेंजरस प्लेस फॉर मीडिया पर्सनस जो हैं वो तो बड़ी जान हथेली पे रख के अपना काम करते हैं, और जो वेस्टर्न मीडिया उन्होंने भी बड़ी बड़ी जगहों में जाके और वो कॉम्बैट के अंदर मारे जाते हैं। अब ये जो मौजूदा जिस तरह ये क्राइसिस है, इसमें आपको पता है कि आप कह ठीक रहे हैं कि मीडिया पर्सनस भी अंडर थ्रेट हैं, और आपको पता है कि हम अपने फ़राइज़ मनसब भी अदा करते हुए हमारे बहुत से साथी जो हैं वो इस वायरस का शिकार हुए हैं। तो ये ख़तरा जो है ये रियल एंड प्रेजेंट, ये देखें ना, इसमें जो मैंने ट्रेड ऑफ की बात की थी, मेरी मुराद यही थी कि ज़िंदगी भी चलती रहती है, लेकिन जो है वो काम करना जो है वो भी होता है। दूसरा जो आपने मीडिया की बात की पीरज़ादा साहब, यहाँ भी बड़ा मुश्किल है।
खाली वज़ीर आला सिंध नहीं, वज़ीर आज़म के सामने भी सच या तल्ख बात करना जो है, वो कहते हैं जी, मीडिया वालों को कहते हैं कि हुजूर आपने क्या शान में गुस्ताखी कर दी वज़ीर आज़म की, कोरोना वायरस की बात थी और आपने मालिक साहब ये सवाल पूछ लिया। और आपने अभी मिसाल दी डोनाल्ड ट्रंप की। डोनाल्ड ट्रंप बहुत इंटॉलरेंट है मीडिया के, उनको फेक मीडिया या क्या कुछ कहता है झूठा, लेकिन उसकी ये जरूरत नहीं है। उससे मीडिया जो सवाल पूछता है, अगर आप देखें, एक लड़की थी खातून, उसने उससे पूछा चाइना के हवाले से, तो कहने लगी मैं चीनी नहीं हूँ, तो उस पर उसने कहा, ट्रंप ने, कि आवाज़ अपनी जरा नीचे रखो, लेकिन जवाब देना पड़ा। वहाँ कोई ये नहीं कहता कि जनाब आपने इज़्ज़त माब वज़ीर आज़म या वज़ीर आला की शान में गुस्ताखी कर दी। तो ये एक, क्योंकि आपने छेड़ा मामला, तो मैंने कहा चलिए फिर अभी इसके साथ ही आरिफ साहब ब्रेक की तरफ चले जाते हैं। नुक्ता लगाया वो वाज़ेह कर दूं। बिल्कुल, अभी मैं ब्रेक की तरफ बढ़ रही हूँ, ब्रेक से वापस आएंगे। आरिफ निज़ामी साहब भी मौजूद हैं, डॉक्टर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। जिस तरह से बात की जा रही है कि टोटल लॉकडाउन नहीं हो सकता, स्मार्ट लॉकडाउन की भी अगर बात की जाए तो डॉक्टर्स की भी बात अपनी जगह पर बड़ी ऑथेंटिक है कि SOPs को फॉलो किया जाए, मगर SOPs को किस तरह से फॉलो किया जाएगा? मुकम्मल लॉकडाउन तो नहीं हो सकता। अगर आप लॉकडाउन को कुछ नर्म भी करते हैं तो फिर क्या डॉक्टर्स के खदशात अपनी जगह दुरुस्त हैं कि कहीं खुदा ना खास्ता ऐसे हालात पैदा ना हो जाएं कि हमें मरीजों को सड़कों पर लिटाकर उनका इलाज मुआवजा करने की जरूरत पड़ जाएगी? एक छोटे से ब्रेक से वापस आके मैं इस पे बात करूंगी और इसके साथ साथ खान साहब से मुतालिक बिलावल की स्टेटमेंट पे भी बात होगी। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदेद कहेंगे। डॉक्टर साहब ब्रेक की तरफ चले गए थे, ब्रेक से वापस आ चुके, चूंकि मैंने बात की थी कि इमरान खान साहब से, ये सिंध और विफाक की जो एक आपस की जंग है, ये सिर्फ 18वीं तरमीम है जिससे शुरू हुई और बात आगे आगे तक बढ़ती चली जा रही है। 18वीं तरमीम के हवाले से भी बात की बिलावल साहब ने कि इसको छेड़ने नहीं दिया जाएगा, मगर इसके साथ साथ उन्होंने जो इमरान खान साहब से मुतालिक ये कहा कि आप काम नहीं करना चाहते तो इस्तीफा दें, घर जाएं, किसी और को काम करने का मौका दें। मुझे बताइए, इमरान खान साहब काम तो कर रहे हैं, जो फंड सिंध को मिलने चाहिए वो मिल रहे हैं, जो रिलीफ पैकेजेस के अंदर उनका हिस्सा है वो भी बड़ी तादाद में उनको दिया जा रहा है। एक तरफ तो वो कह रहे हैं कि विफाक हमें पैसे नहीं देता, दूसरी तरफ कहते हैं कि विफाक हमारे तमाम इक़दाम के ऊपर आकर तनकीद करता है, तीसरा वो कहते हैं कि इस मुल्क के लिए इमरान खान साहब सूटेबल है ही नहीं, उन्हें घर चले जाना चाहिए। खैर वो तो देखें, बिलावल भुट्टो तो एक की पॉलिटिकल लीडर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो इस वक्त की यानी लीडर हैं, तो ज़ाहिर है वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के सियासी मुखालिफ हैं और वो कुछ भी उनके बारे में कह सकते हैं। सिंध का और वफाक का झगड़ा सिर्फ 18th अमेंडमेंट के गिर्द नहीं है, उसका झगड़ा तो इसलिए है कि सिंध पाकिस्तान का दूसरा बड़ा सूबा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सूबा है, फाइनेंस के हवाले से, स्ट्रक्चर के हवाले से, छोटे सूबों में नहीं है, बड़े सूबों में आता है। और सिंध में चूंकि पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और वफाक में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, फिर कराची शहर के अंदर तहरीक इंसाफ को बेहतर वोटिंग रिप्रेजेंटेशन मिली है 2018 के इंतखाबात में, जहां पीपल्स पार्टी को कोई सपोर्ट नहीं है कराची से बड़े शहर में। तो दोनों जमातों के दरमियान बड़ी सिग्निफिकेंट सीरियस किस्म की फॉल्ट लाइंस हैं, और जब भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, पॉलिटिकल बात होती है, तो वो फॉल्ट लाइन जो है दोनों के दरमियान नजर आती है, बिकॉज दोनों की अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं और दोनों दर हकीकत अपनी अपनी जो वोटिंग कॉन्स्टिट्यूएंसीज है उसको एड्रेस करके ये बताते हैं कि हम में से कौन जो है वो ज्यादा इफेक्टिव है। अब 18th अमेंडमेंट पे बिलावल भुट्टो का ये कहना, यस ऑपोजिशन की बड़ी रिजर्वेशंस हैं, पीपल्स पार्टी ने ही 18th अमेंडमेंट को पास करवाया था ऑपोजिशन के साथ में लाके उस वक्त, तो उनको खदशा है कि 18वीं तरमीम को उनको बहुत खदशा है, उनका खदशा सही भी है कि वफाक के अंदर ये फीलिंग है कि 18वीं तरमीम जो है उसमें बहुत सी चीजें सही नहीं है। लेकिन बिलावल भुट्टो का ये कहना है कि तरमीम के अंदर तरमीम एक्सेप्ट नहीं की जाएगी, बात लॉजिकल नहीं है। 18वीं तरमीम बजाते खुद पाकिस्तान के आइन के अंदर 18वीं तरमीम है, उसमें अमेंडमेंट है, तो अगर 18वीं तरमीम के अंदर अमेंडमेंट की जाती है, अच्छा अब सूरत हाल तो यह है कि तहरीक इंसाफ के पास ना तो नेशनल असेंबली में ना सेनेट के अंदर इतनी सपोर्ट है और इतने नंबर्स हैं कि वो 18वीं तरमीम में कोई वहां पे उस पर एक अमेंडमेंट ला सके। तो वो एक खदशा जरूर है, अगर वो ऐसी सपोर्ट बिल्डअप कर लेते हैं, वो अपने साथ कोई PMLN के धड़े को मिला लेते हैं और जमातों को मिला लेते हैं और वो तरमीम ला सकते हैं, तो फिर वो तरमीम ला सकते हैं, उसमें फिर बिलावल भुट्टो उस तरमीम को कैसे रोकेंगे? वो भी एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट है उनकी। ठीक है, लेकिन आरिफ निज़ामी साहब, जिस तरह से बिलावल ने बात की है 18 अमेंडमेंट के हवाले से भी, एक तो बिल्कुल डॉक्टर साहब ने सही कहा कि PTI के पास इसके हवाले से कोई एक्सरियत मौजूद नहीं है, अगर इनकेस वो ले भी आते हैं, अमेंडमेंट हो जाती है, मगर इसके ऊपर एक खदशा बयान किया जा रहा है कि अगर इसको छेड़ा गया तो मुल्क के अंदर आईनी और सियासी बहरान पैदा हो जाएगा। आप समझते हैं वाकई ऐसा हो सकता है? ऐसे खदशात मौजूद हैं?
نہیں، سب سے پہلے تو میں کہوں گا کہ یہ جو بلاول صاحب نے پہلی بات کی نا وہ بھی کوئی مناسب نہیں کہ جی وزیر اعظم استعفیٰ دے گھر چلے جائیں. جی دیکھیں یہ پاکستان میں گھر بھیجنے کا جو کانسیپٹ ہے نا، یہ کوئی غیر جمہوری رویہ ہے کہ کسی بھی وزیر اعظم کو گھر بھیج دیا جائے، چاہے وہ افتخار چودھری بھیجے یا کوئی اور بھیجے طاقت. ووٹنگ سے اگر وہ ووٹنگ سے کوئی ان کو نو کانفیڈنس کے ذریعے نکالنا چاہتا ہے وزیر اعظم کو، چاہے وہ عمران خان ہو، بلاول ہو یا کوئی بھی ہو، تو وہ تو درست ہے. لیکن یہ محض نعرہ لگا دینا کہ وہ گھر چلے جائیں، وہ ان سے نہ پوچھے آئے نہ پوچھے گھر جائیں گے. ایک بات تو یہ ہوئی. دوسری جو 18th امینڈمنٹ کی بات ہے وہ پیرزادہ صاحب نے درست فرما دیا ہے کہ یہ اس وقت ایک بے وقت کی راگنی ہے. دیکھیں نا، اس وقت ملک کا ایک بڑا بنیادی کرائسس ہے، اس میں ہمیں ایک پیج پہ ہونا چاہیے. اور انہوں نے درست کہا کہ 18th امینڈمنٹ میں جو بھی تبدیلی روا رکھنی ہوگی، جس طرح وہ 18th امینڈمنٹ لائی گئی، اس میں امینڈمنٹ کے لیے بھی وہی پروسیس ہوگا. کنسنسس سے مراد ہے کہ اپوزیشن اور گورنمنٹ جو ہیں ایک جگہ بیٹھ کے اگر سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی ٹویکنگ ہونی ہے، یہ بھی اور اس سے زیادہ ضروری NFC ایوارڈ میں، تو وہ یقیناً اس میں کی جا سکتی ہے. لیکن پنجاب، اس کے بارے میں ایک اور چیز نہ بھولیں کہ جو سب سے بڑا صوبہ ہے پنجاب، وہ 18th امینڈمنٹ کا سب سے بڑا بینیفیشری ہے. اور اس سے سب سے زیادہ فائدہ جو ہے وہ PMLN نے اٹھایا، کیونکہ پنجاب میں 18th امینڈمنٹ آنے کے بعد کم از کم میرے خیال سے 8 سال تک شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ تھے اور سب سے زیادہ فنڈ ان کو ملے. اب یہ ایک الگ بحث ہے کہ انہوں نے ان فنڈز کا استعمال کس طرح کیا، وہ یہ کہ آیا ان کی پرائرٹیز درست تھی یا نہیں تھیں. لیکن باقی سندھ میں بھی شاید کچھ ٹھیک ہی ہوا ہو، کچھ غلط ہوا ہو. لیکن بات یہ ہے کہ آیا 18th امینڈمنٹ کے ذریعے صوبوں کو جو پیسے ملے اس سے کیپیسٹی بلڈنگ ہوئی. کوئی وزیر اعظم نے کہا کہ میں ہیلتھ پہ بڑے خرچ کروں گا. آپ بتائیے کہ پاکستان میں شرمناک ہے یہ بات کہ ہیلتھ اور ایجوکیشن پہ جو بجٹ آؤٹ لیز ہیں وہ بالکل زیرو ہیں. زیرو سے مراد ہے کہ وہ جو UN نے ایک منیمم تعداد دی ہوئی نا کہ وہ GDP کا حصہ ہو، وہ بھی نہیں ہے. اور آپ دیکھیں کہ اس کرائسس میں یہ احساس ہوا کہ یہاں پہ غریب آدمی کی ہم بات کرتے ہیں، مزدور کی، اس کو جو بیسک فیسلٹیز ہیں وہی حاصل نہیں ہیں. تو ایک آیا یہ جو 18th امینڈمنٹ کے ذریعے پیسے تو مل گئے، لیکن آیا ان صوبوں میں کیپیسٹی بھی ہوئی. اب مثلاً بلوچستان کو لے لیں، وہاں پہ بیٹھے ہوئے جو بڑے بڑے جاگیردار یا سردار اور فیوڈل لارڈز جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں وہاں کے عوام کے لیے. سندھ میں اگر آپ انٹیریئر سندھ چلے جائیں، میں تو چند مرتبہ گیا ہوں، غربت یہ تھا کہ رائیوں میں ڈوبا ہوا ہے. پنجاب جو کہ نسبتاً ایک ایفلوئنٹ صوبہ ہے، اس کے بھی اگر آپ چلے جائیں جنوبی پنجاب اور اس قسم کے ڈسٹرکٹس میں، تو غربت اور افلاس، انڈر ڈیولپمنٹ اور جو بنیادی سہولتوں کا فقدان ہے. تو اس لحاظ سے یہ ساری چیزیں ری وزٹ تو ہونا مانگتی ہیں. صحیح. لیکن عارف صاحب نے جو بات کی ہے ڈاکٹر صاحب کہ یہ جو ساری صورتحال اور پروگرام کے آغاز پہ بھی عارف صاحب نے یہ بات کی کہ اس وقت جو صورتحال ہے اس کے کرونا کو لے کر اب تمام سیاسی پارٹیز جو ہیں وہ سیاست بھی کر رہی ہیں. ایک پیج پر تو ہونا چاہیے. ابھی ریسنٹلی ایک ٹیلی تھون ٹرانسمیشن گزری ہے جس میں وزیر اعظم عمران خان صاحب بذات خود موجود تھے. آپ نے بھی اپنی گفتگو میں کہا کہ بیسکلی جب کوئی پارٹی ایڈریس کر رہی ہوتی تو وہ اپنے ووٹرز کے ساتھ ایڈریس کر رہی ہوتی اور ان کو ایک لحاظ سے سیٹسفائی کرنے کی کوشش کرتی ہے. عمران خان صاحب سے ایک سوال یہ ہوا تھا کہ آپ اس ساری صورتحال میں اپوزیشن کو ساتھ لے کر کیوں نہیں چل رہے، کیا اختلافات ہیں؟ تو عمران خان صاحب نے ایک بڑا دلچسپ قسم کا جملہ بولا. انہوں نے کہا کہ اگر ان کو ساتھ ملائیں گے تو ہمارے لوگ ہم سے پیچھے ہٹ جائیں گے. تو یہاں پر بھی اپنے ووٹر کو صرف سیٹسفائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ سیاست کے حوالے سے کوئی کام نہیں کر رہے، کوئی ریلیف پیکیجز نہیں چل رہے، کوئی بھی کام حکومت اپنے ووٹرز کے حوالے سے نہیں کر رہی. تو یہاں پر تو ایسا لگتا ہے صرف اپنے ووٹرز کے لیے کیا جا رہا ہے، اپنے ووٹ کے لیے کیا جا رہا ہے. سرورت، پہلی تو بات یہ ہے کہ جہاں جہاں بھی دنیا میں کورونا کا چیلنج آیا ہے وہاں پہ سیاست ضرور ہوئی ہے. ایسا نہیں ہوا کہ سیاست نہیں ہے. چونکہ امریکہ میں 50 ریاستیں ہیں، وہاں پہ جو گورنرز ہیں وہ کہیں ڈیموکریٹک ہیں، کہیں ریپبلکن ہیں. تو جو ریپبلکن گورنرز ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ کوئی خاص اعتراض نہیں کر رہے. جو ڈیموکریٹک گورنر ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو زیادہ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. اسی طرح چونکہ امریکہ کا جو میڈیا ہے، جیسے نیو یارک ٹائمز ہے، CNN ہے،
CBS है, वॉशिंगटन पोस्ट है, लॉस एंजलिस टाइम है, जो उनका प्रिंसिपल मीडिया है वो डेमोक्रेटिक लीनिंग है, लेफ्ट लीनिंग है, डेमोक्रेटिक लीनिंग है, लिबरल मीडिया है बेसिकली तौर पे, पढ़ा लिखा है बहुत ज़्यादा, और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो दूसरी साइड से आते हैं पॉलिटिकल डिवाइड के। तो इसी वजह से अमेरिका का जो मीडिया है वो बेसिकली एंटी ट्रंप है, और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बड़े उसमें हमें फ्रस्ट्रेटेड नज़र आते हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जो स्टेटमेंट है, मेरा ख्याल है उसका कॉन्टेक्स्ट ये था, ये चूँकि मुतालबा बहुत पुराना है, ये कोई 1-1.5 साल से 2 साल से ये मुतालबा चल रहा है कि इमरान खान को अपनी ऑपोजिशन को अपने साथ लेकर चलना चाहिए। ये वो जुमला है जो हर दिन और हर हफ्ते टेलीविजन प्रोग्राम्स में ये रिपीट होता है। इसको ऑपोजिशन लीडर्स भी कहते हैं, टेलीविजन के एंकर्स भी कहते हैं। इमरान खान दर हकीकत ये कह रहे हैं कि हमारी जो सपोर्ट है उसकी पॉलिटिकल फिलॉसफी या उसकी डिमांड्स कुछ और हैं। इमरान खान ये समझते हैं कि जब उनसे ये कहा जाता है कि ऑपोजिशन को साथ लेकर चलें, हंकी डरी हो जाएं, साथ बैठ जाएं, मोहब्बत हो जाए, प्यार हो जाए, तो फिर आप एंटी करप्शन का स्टैंड नहीं ले सकते। मैं उनका पॉइंट ऑफ व्यू बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ये सही है या नहीं है, लेकिन उनका आर्गुमेंट ये है कि अगर मैं ऑपोजिशन को गले लगा लूंगा, यानी आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो को गले लगा लूंगा, मैं और शहबाज शरीफ इकट्ठे बैठ जाएंगे, तो मेरा जो सपोर्ट बेस है वो ये समझता है कि वो लोग, उन्होंने करप्शन की है और हम एक क्लीन गवर्नमेंट दे रहे हैं, वो एक क्लीन गवर्नमेंट लेके चलना चाह रहे हैं। वो क्लीन गवर्नमेंट है या नहीं है, किस हद तक क्लीन है पिछलों से, ये एक अलग पूरी उसके लिए एक प्रोग्राम या शायद कई प्रोग्राम चाहिए कि कितना फर्क है। मेरा ख्याल है वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं। छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक में आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से आगे बढ़ेगा, मगर इसके साथ साथ जिस तरह से मैंने बात की कि बैनुल-अक़वामी सतह के हवाले से भी बात होगी, और खास तौर पर यह मामला कि इंडियन वज़ीर आज़म को समाजी वेबसाइट पर अनफॉलो क्यों किया गया, इससे मुतालिक एक अंदरूनी कहानी है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। स्टे विद अस। समाजी वेबसाइट पर कहा जा रहा है कि जी नरेंद्र मोदी को अनफॉलो किया गया, मुख्तलिफ किस्म की चहमगोइयां हो रही हैं। डॉक्टर साहब, क्या मुझे बताइएगा कि कोई समाजी वेबसाइट ही इस चीज़ का तयन करती है कि किसी दो ममालिक के स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात कैसे हैं? क्या ये अब समाजी वेबसाइट के थ्रू जाहिर होना शुरू हो जाएगा? नहीं, देखिए, इसकी सिग्निफिकेंस ये थी कि जो व्हाइट हाउस का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उसे 22 मिलियन लोग, यानी 2 करोड़ 20 लाख लोग जो हैं वो इस ट्विटर हैंडल को फॉलो करते हैं। और इस ट्विटर हैंडल को फॉलो करने की जो पॉलिसी है व्हाइट हाउस की, वो ये है कि खुद अमेरिका के अंदर की जो चंद की ऑफिशियल पर्सनालिटीज हैं उसमें जो थोड़ी सी नॉन ऑफिशियल उसमें पानी मिला हुआ नजर आता है, वो सिर्फ ये कि मेलानिया ट्रंप जो डोनाल्ड ट्रंप की वाइफ हैं और डोनाल्ड ट्रंप जो प्रेसिडेंट हैं, उन दोनों को भी ये ट्विटर हैंडल फॉलो करता है। सो बेसिकली वो सिर्फ 13 की स्टेट इंडिविजुअल्स को या इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज को फॉलो करता है। ये ट्विटर हैंडल बरतानिया के वजीर आजम को, जर्मन चांसलर को, फ्रांस के प्रेसिडेंट को, चीन के प्रेसिडेंट को, रशिया के प्रेसिडेंट को, या सऊदी अरब के किसी मोनार्क को, या दुनिया के किसी भी लीडर को ये ट्विटर हैंडल फॉलो नहीं करता। और ये जो नरेंद्र मोदी वहां से अनफॉलो हुए हैं, नरेंद्र मोदी को भी ये ट्विटर हैंडल फॉलो कर रहा था गुज़श्ता कई महीनों से, इंडिया के प्रेसिडेंट को भी फॉलो कर रहा था, इंडिया की वॉशिंगटन की एम्बेसी को भी, और एक चौथा भी था कोई इंडियन एंटिटी, उसको भी ये फॉलो कर रहा था। जो लॉबिस्ट हायर किया है अमेरिका के अंदर, जो अमेरिकन लॉबिस्ट फर्म हायर की है वॉशिंगटन बेस्ड पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने गुज़श्ता चंद हफ्तों में, ये उसने पहला काम करके दिखाया है कि उसने व्हाइट हाउस को ये लिखा और उनको ये बताया कि ये जो 4 इंडियन एंटिटीज को आप फॉलो करते हैं, ये तो आपकी पॉलिसी के अंदर फिट ही नहीं होते, ये किस तरह सिस्टम में चले गए। तो वो पता ये चला कि किसी तरह से इंडियंस ने अपने लॉबिस्ट के जरिए जुगाड़ लगा के उस सोशल मीडिया टीम में पेनिट्रेट किया जो व्हाइट हाउस के ट्विटर हैंडल को को मैनेज करती थी। जिस तरह से सपोज आपका अगर फेसबुक कोई मैनेज करता है, या मेरा मैनेज करता है, या चैनल का मैनेज करता है, तो उन्होंने वहां पे नरेंद्र मोदी और इंडियन एंटिटीज को डाल दिया। उसमें बड़ी एम्बैरेसमेंट हुई। अगर आप इंडिया के मीडिया को देखें तो वो एक्सप्लेनेशन की दे रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने क्लोरोक्वीन के इशू पे, चूंकि हिंदुस्तान ने शुरू में अमेरिका को क्लोरोक्वीन एक्सपोर्ट करना से इनकार कर दिया था, तो डोनाल्ड ट्रंप ने नाराज होकर नरेंद्र मोदी को ट्विटर हैंडल से हटा दिया। ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये पाकिस्तान का जो लॉबिस्ट है, अमेरिकन लॉबिस्ट है, मुझे नाम उसका इस वक्त ज़हन में नहीं आ रहा, ये अमेरिकन लॉबिस्ट ने किया है। उसने व्हाइट हाउस से कंप्लेन किया और उसने कहा कि ये आपके प्रिंसिपल्स के खिलाफ है, और ये इस वक्त है कहानी सारी। ठीक है, लेकिन आरिफ निजामी साहब, जो इनसाइड स्टोरी हमें डॉक्टर साहब ने बताई है, उसके साथ साथ एक इशारा ये भी दिया जा रहा है कि हो सकता है कि भारत के अंदर जिस किस्म का रवैया इख्तियार किया गया अक़लियतों के हवाले से, कश्मीर को लेकर, या जो भी पॉलिसीज भारत जो है वो अपना रहा है, उससे मुतालिक नापसंदीदगी का इजहार करते हुए ये इशारा दिया गया अनफॉलो करके कि हम आपको नापसंद करते हैं और आपकी पॉलिसियों से इख्तलाफ करते हैं। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा है।
امریکہ کا اسٹریٹجک ایلائی ہے انڈیا، اور چین کے خلاف ان کی آپ کو پتہ کہ اب ایک قسم کی کولڈ وار شروع ہو چکی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے جو دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن کے اندر ان کو شکست نظر آ رہی ہے، وہ چین کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، اور اس لحاظ سے دیکھا جائے تو بھارت کا اور امریکہ کا ایک بڑا اسٹریٹجک ریلیشن شپ ہے۔ تو میرے خیال سے پیرزادہ صاحب نے جو بات کہی ہے وہ غالباً صحیح لگتی ہے مجھے، لیکن آپ نے پہلے جو میڈیا کے بارے میں بات کی اس سے کچھ کہنا چاہوں گا میں کہ یہ کہنا کہ جی وہ جو مخالف جرنلسٹ ہے وہ کیا چیز ہوتی ہے، کہ جو مخالف جرنلسٹ ہوتا ہے، انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں، جیسے آپ نے کہا، اگر میں اپنے پروگرام میں کچھ کہہ دوں تو مجھے لفافہ خور کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اسی طریقے سے پرائم منسٹر نے خود پرسوں یہ کہا کہ جی یہ سارے لوگ جو مجھے کرٹیسائز کرتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پچھلی حکومت سے لفافے لیے تھے۔ ایسی بات جو ہے یہ کچھ لوگوں کے بارے میں تو ہے جنہوں نے لفافے لیے ہوں گے، اور بڑے بڑے میڈیا گروپس ہیں جنہوں نے لفافے لیے ہیں، اور وہ آج بھی اس حکومت کی گود میں بیٹھے ہیں۔ اور ہمارے جیسے انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ جنہوں نے کہا نا کہ جی وہ بڑے ٹالرنٹ ہیں، میں ان میڈیا پرسنز میں ہوں جنہوں نے سب سے زیادہ پرائم منسٹر کے انٹرویو کیے تھے جب وہ وزیر اعظم نہیں تھے، جب وہ اپوزیشن پہ تھے۔ اور اس کے بعد مجھے شاذ ہی کبھی وزیر اعظم ہاؤس سے کوئی انویٹیشن آیا ہو، کس لیے آیا وہ نہیں آیا، میری شکل نہیں اس کو ان کو اچھی لگتی ہے، کوئی اور بات ہے۔ بات یہی ہے۔ اچھا ایک آپ نے چیز شروع میں کہی تو بھول گئی آپ کہ آج ایک بڑی یونیک چیز ہوئی ہے، آپ نے کہا تھا یہاں لاہور میں کنونشن سینٹر میں پاکستان کی تاریخ میں پہلی ہو کہ مریضوں نے وہاں جلوس نکال دیا، اور یہ ایک بہت ہی شرمناک بات ہے اور اتنی افسوسناک بات ہے، کیونکہ آپ نے کنونشن سینٹر میں بستر تو لگا دیے، وہاں الائڈ فیسلٹیز نہیں ہیں، وہاں بستر نہیں کے ساتھ باتھ رومز نہیں ہیں، اور ہمارے پاس جو اکوپمنٹ ہے پنجاب میں ٹیسٹنگ جو ہے وہ کم کر دی گئی، صرف یہ بتانے کے لیے کہ کرونا وائرس کے کیسز کم ہو رہے ہیں۔ یہ ایک بڑا خطرناک ٹرینڈ ہے، اور آج میں بڑا حیران ہوا کہ جو حکمران جماعت کے رکن ہے ایک قسم کے پرویز الہی صاحب نے، انہوں نے اس رویہ کی بڑی مذمت کی، جو واقعی ایک سگنیفیکنٹ بات ہے میرے نزدیک۔ ٹھیک ہے، لیکن لاسٹ کامنٹس ہوں گے آپ کے ڈاکٹر صاحب۔ تو یہی وجہ ہے کہ جتنے بھی لوگ جو ہیں ایکسپو سینٹر میں موجود ہیں یا کہیں پہ بھی کوارنٹائن کیا جاتا ہے انہیں، تو وہاں سے فرار ہونے کی کوشش اسی لیے کرتے ہیں کہ سہولیات وہاں پر موجود نہیں ہوتی؟ لاسٹ کامنٹس ہوں گے آپ کے۔ سرمد، کوارنٹائن ایک خاصا ڈیفیکلٹ قسم کا پروسیس ہے، اور لوگوں کی جو فرسٹریشن ہے گورنمنٹ کے امپوز کوارنٹائن سے وہ سمجھ آتی ہے، کیونکہ یا تو کوئی بہت ہی سوفیسٹیکیٹڈ قسم کی پریکٹیکل قسم کا کوئی پالیسی ہو کوارنٹائن کرنے کی۔ جب آپ لوگوں کو صرف ایک پالیسی کے تحت کوارنٹائن کر دیں گے اور وہاں وہ بہت بری صورتحال میں ہوں گے، اور شاید وہ اپنی زیادہ بہتر حفاظت کر سکتے ہیں اپنے ہی گھروں کے اندر، کسی کمرے میں بند ہو جائیں، کسی جگہ میں بند ہو جائیں، کانٹیکٹ ریسٹرکٹ کر دیں، بیکاز لوگوں کو کوئی ہسپتالوں میں بند کرنے سے جو کورونا کے پیشنٹس ہیں، میری جو بیسٹ انڈرسٹینڈنگ، اور میں میڈیکل ڈاکٹر بھی ہوں، میرا نہیں خیال کہ لوگوں کی کوئی زندگی میں بہتر فرق پڑ پائے گا۔ جو آدمی وینٹیلیٹر پہ چلا گیا اس کا تو چانس بہت ہی کم ہے، اور ویسے جو صرف بیمار ہے، سک ہے، وہ خود ٹھیک ہوگا اپنی قوت مدافعت اور امیونٹی کے زور سے۔ تو کوارنٹائن اس کو ہسپتال میں کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہونے لگا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر معید پیرزادہ صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ عارف نظامی صاحب، آپ کا بھی سر بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔